बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर सैयद नदीम आब्दी है और मैं आप सब दोस्तों को ग्रीन वर्ल्ड एशिया की बिज़नेस प्रेजेंटेशन में खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस प्रेजेंटेशन में हम आपसे ये डिस्कस करेंगे कि ग्रीन वर्ल्ड के ज़रिए आप अपनी ज़िंदगियों में सेहत, पैसा और खुशियाँ किस तरह से ला सकते हैं। सबसे पहले हम कुछ मसाइल का ज़िक्र करेंगे जो आजकल अक्सरियत लोगों की फेस कर रही है, जो अक्सर लोगों को झेलने पड़ रहे हैं। उसमें से पहला मसला सेहत का है। आजकल हर उम्र के लोग अपनी सेहत के बारे में कंसर्न है और परेशान है, क्योंकि इतनी ज़्यादा बीमारियों और सेहत से रिलेटेड मुश्किलात सामने आ चुकी हैं। दूसरी चीज़ पैसा है। आजकल जिस भी उम्र के लोग हैं उनका दूसरा बड़ी परेशानी जो उन्हें सोने नहीं देती वो पैसा है। तो हम ये भी डिस्कस करेंगे कि हम इन दोनों मसाइल का ग्रीन वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए किस तरह से हल निकाल सकते हैं। सबसे पहले हम सेहत को देखते हैं। ये कुछ मालूमात हैं जो ऐसी अमवात की हैं जो हर साल हो रही हैं वक्त से पहले, यानी कि प्री मेच्योर डेथ्स दुनिया में जितनी हो रही हैं उनकी ये कुछ स्टैटिस्टिक्स या कुछ फिगर्स हैं। दुनिया में हर साल दिल की बीमारियों से वक्त से पहले 17 मिलियन लोग फौत हो जाते हैं। कैंसर से 8.6 मिलियन, स्ट्रोक से 5.5 मिलियन, सांस की तकलीफ से 3.7 मिलियन और डायबिटीज़ से 90 तकरीबन 9,90,000 के करीब लोग हर साल फौत हो रहे हैं। और एक बहुत अलार्मिंग, एक बहुत परेशानी की बात यह है कि आज अमेरिका में जितने बच्चे पैदा हो रहे हैं तो उनके बारे में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अपनी ज़िंदगी में वो शुगर का या डायबिटीज़ मिलाइटस, डायबिटीज़ इंसिपिटस जो टाइप 2 डायबिटीज़ है उसका शिकार हो जाएंगे, यानी कि उनकी ज़िंदगी में उन्हें शुगर का मर्ज़ लाहक हो जाएगा। और अमेरिका के अलावा जो हम लोग हैं और दूसरी दुनिया के बच्चे हैं उनके बारे में ये फिगर्स 50% हैं, यानी कि हमारे बच्चे जो आज दुनिया में पैदा हो रहे हैं उनमें से 50% बच्चे शुगर की बीमारी में मुब्तला होने का खदशा है। किस वजह से, उसके बारे में हम कुछ देखते हैं कि ये कुछ फिगर्स दिए हुए हैं। स्ट्रेस, टेंशन, रेडिएशन जो सूरज से भी आती हैं और रेडिएशन जो हमारे इर्द गिर्द हम बिजली की आलात इस्तेमाल करते हैं, कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल फ़ोन्स ख़ास तौर पे जो इस्तेमाल करते हैं। पोल्यूशन, आप बाहर जाके लंबे लंबे सांस लीजिए और आपको पता चल जाएगा कि पोल्यूशन क्या होती है। जो पानी जो हम इस्तेमाल करते हैं वो भी साफ़ पानी आजकल बहुत मसला बन गया है। और खुराक जो हम इस्तेमाल करें उसमें एक तो कुछ चॉइसेस ऐसी हैं या कुछ अवेलेबल खुराक इस तरह की है जो नुकसानदेह हो सकती है। दूसरा, हमारी आदतें कुछ इस तरह की हो गई हैं कि हम फास्ट फूड और वो सब चीज़ें जो इस्तेमाल करते हैं वो हमें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाने का बायस बनती हैं। यहाँ पे एक डायग्राम बनाई गई है जिसमें आपके जिस्म के सेल्स हैं जिनको कल्चर में रखा गया है। ये हेल्दी सेल्स हैं, यानी कि सेहतमंद सेल्स हैं। इसके बाद इन्हीं सेल्स में या इसी कल्चर में या इसी डिश में जो आप फास्ट फूड, बर्गर, पिज़्ज़ा या ऐसी चीज़ें खाते हैं और वो जब हज़म होके जिस्म में दाखिल होता है तो वो जिस हालत में होता है, जिस फ्लूइड की हालत में होता है, उस फ्लूइड को या इंट्रोड्यूस किया गया या इसमें डाला गया थोड़ा सा, तो उससे आप देख रहे हैं कि अक्सर सेल श्रिंक कर सिकुड़ गए हैं और डेड हो गए हैं। बहुत थोड़े से सेल हैं जो यहाँ पे ज़िंदा बचे हुए हैं, बट मगर उनका साइज़ बहुत थोड़ा या छोटा हो गया है। इसके बाद जो वाइटामिन्स एंड मिनरल्स हैं उनके जो असरात होते हैं, उनके एक्सट्रैक्ट्स को जब इस डिश में डाला गया है तो बहुत सारे सेल जो हैं वो रिकवर करने लग गए हैं और अपनी असल हालत में वापस आने लग गए। इसका मतलब क्या है कि जो ये मैंने पहले स्ट्रेस के पहले भी चीज़ें बताई और ख़ास तौर पे फूड के बारे में ये बता रहा है कि खुराक जो हम खाते हैं वो हमारे जिस्म को किस तरह से नुकसान पहुंचाती है। ये एक और स्टडी है जिसकी सोर्स यहाँ पे लिखी गई है, लिखी हुई है। आपने अगर इसको चेक करना हो तो आप चेक कर सकते हैं इस सोर्स को। ये एक रिसर्च के मुताबिक देखा गया कि वाइटामिन्स एंड मिनरल्स जो हमें रोज़ाना के हमारी जिस्म की ज़रूरियात के मुताबिक जो रिक्वायर्ड होते हैं रोज़ाना के या रोज़ाना जिनकी हमें ज़रूरत होती है, अगर हम उसे खुराक से पूरा करना चाहें तो ये मुख्तलिफ़ किस्म की खुराक
کی یہ مقدار بھی دی گئی ہے، تقریباً اندازاً آپ کو 15 کلو خوراک روزانہ کھانی پڑے گی اپنے جسم کے وائٹامنز اینڈ منرلز کی مقدار پوری رکھنے کے لیے، تاکہ آپ کے جسم کے سیل جو تخریبی عوامل ہیں یا جو ڈیمیجنگ چیزیں ہیں ان سے بچے رہ سکیں۔ اب آپ کہیں گے کہ اتنی خوراک 15 کلو تو ہم روزانہ نہیں کھا سکتے، ممکن نہیں ہوگا، اور یہ اچھی کوالٹی کی خوراک کا، تو اس کا کوئی آلٹرنیٹ ہے یا کوئی متبادل راستہ ہے؟ یس، متبادل راستہ ہے کہ آپ اپنی خوراک میں فوڈ سپلیمنٹس کو شامل کر لیجئے، رائٹ، جس میں آپ کے وائٹامنز اور منرلز جو آپ کے لیے ضروری ہیں وہ آپ کے پورے ہو جائیں، یعنی کہ آپ کو سہارا لینے کی ضرورت ہے۔ اب آپ یہاں پہ کہیں گے کہ ہمارے باپ دادا پردادا وہ گاؤں میں رہتے تھے اور وہ تو اتنی خوراک نہیں کھاتے تھے، مگر وہ پھر بھی ان کی زندگیاں ہم سے بہتر تھیں اور انہیں اتنے مسائل کا سامنا نہیں تھا، تو وہ کیا کرتے تھے؟ تو یہ آپ بات بالکل ٹھیک کر رہے ہیں کہ انہیں ان کی خوراک بے شک اس میں وائٹامنز اینڈ منرلز پورے نہیں ہوتے تھے، مگر بہت سارے جو دوسرے اثرات میں نے بتائے ہیں، سٹریس، ریڈیشن، پولیوشن، پانی، خوراک، وہ ان سب کے یہ مسائل نہیں تھے کہ ان میں ڈیمیجنگ فیکٹر یعنی کہ جو نقصان دینے والی چیزیں تھیں وہ بھی کم تھیں، ٹھیک، اس وجہ سے ان کے لائف سٹائل ہم سے بہتر تھا، مگر آج ہمیں چاروں طرف سے نقصان ہو رہا ہے، تو آج ہمیں اس کے لیے کچھ کرنا ہے۔ اور یہ چیز جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ کوئی نئی نہیں ہے، امریکہ، کینیڈا اور یورپ میں تقریباً 60 سے 70% لوگ ریگولرلی یا ڈیلی اپنی خوراک کے ساتھ فوڈ سپلیمنٹس استعمال کرتے ہیں، اور یہ ایک سٹور کی تصویر ہے، ایک جنرل سٹور کی تصویر ہے کہ وہاں پہ فوڈ سپلیمنٹ جنرل سٹورز میں اویلیبل ہیں، اور یہ سارے شیلف میں فوڈ سپلیمنٹس لگے ہوئے ہیں، اور لوگ اپنے لیے اپنے فوڈ سپلیمنٹ خود سلیکٹ کرتے ہیں، کیونکہ یہ فوڈ سپلیمنٹ کا مراد فوڈ ہے، تو اس کے لیے کسی ڈاکٹر کی پرسکرپشن کی ضرورت نہیں۔ مگر یہ ایک اسٹڈی میں آپ کو دکھا رہا ہوں جس میں مختلف فوڈ سپلیمنٹس کو ٹیسٹ کیا گیا، اور یہ پتہ چلا کہ 54% فوڈ سپلیمنٹس جو مارکیٹ میں اویلیبل ہیں وہ ایسی حالت میں نہیں ہے کہ آپ کے جسم کا حصہ بن سکیں، یعنی کہ وہ اپنے ان کی فارمولیشن یا وہ بنے ہوئے اس طرح کے نہیں ہیں کہ پورے وہ آپ کے جسم کا حصہ بن سکیں، اور فوڈ سپلیمنٹ کے ساتھ یہی سب سے بڑا چیلنج ہے کہ آپ کو بازار میں آپ کہیں گے کہ مجھے ملٹی وائٹامنس کی گولیاں ملتی ہیں اور بہت کچھ ملتا ہے جس میں یہ سارے وائٹامنز اینڈ منرلز جو آپ بتا رہے ہیں موجود ہوتے ہیں، جی بالکل ایسی گولیاں ملتی ہیں، اور ان میں واقعی میں وائٹامنز اینڈ منرلز موجود ہوتے ہیں، اور وہ آپ کو 10-15 روپے کی ایک گولی بھی مل جائے گی۔ تو آپ کہیں گے جب اتنے سستے اویلیبل ہیں تو ہم ایسے یا گرین ورلڈ کے کو کیوں دیکھیں، یا یہ جو فوڈ سپلیمنٹس یا ایسی کوئی چیز بتا رہی ہے اس کے بارے میں ہم کیوں سوچیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بات ضرور ہے کہ مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ اگر آپ کے جسم میں آئرن کی کمی ہے تو تو اس کے لیے ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ سائیکل کے بیرنگ سے لوہے کی گولی نکالیں، آئرن کی گولی نکالیں اور اس کو کھا لیں۔ تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کیا وہ آپ کے جسم کی آئرن کی کمی پوری کرے گی؟ نہیں، وہ جس طرح سے آپ نے کھائی ہے اسی طرح آپ کے جسم سے وہ باہر آ جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اس میں آئرن تو پورا ہے، مگر وہ ایسی حالت میں نہیں ہے کہ آپ کے وہ جسم کا حصہ بن سکے، اس لیے ہمیں ایسی حالت میں فوڈ سپلیمنٹس یا وائٹامنز اینڈ منرلز چاہیے جو ہمارے جسم کا حصہ بھی بن سکے۔ تو اس کے لیے ایک بالکل سادی سی بات ہے کہ جتنی کوئی خوراک نیچرل ہوگی، جتنی کوئی خوراک اپنی اصلی حالت میں ہوگی، اتنی آسانی سے آپ کے جسم کا حصہ بن سکے گی، یا اتنا اچھا اتنا زیادہ آپ کو فائدہ دے گی، اور جتنا اس میں کیمیکلز یا ایسی چیزیں یا پروسیسز ایڈ کر دیے جائیں گے اتنا وہ آپ کے جسم کا حصہ مشکل سے بنے گی، اور اتنا وہ آپ کے لیے کم فائدہ مند ہوگی۔ اس لیے اس کا سولوشن کیا ہے کہ آپ ہربل بیسڈ سپلیمنٹس استعمال کریں۔ ہربل بیسڈ کا مطلب یہ کہ سپلیمنٹس اپنے اصل حالت کے قریب ترین ہوں۔ تو گرین ورلڈ آپ کے لیے ڈیزیز اسپیسیفک یا آرگن اسپیسیفک فوڈ سپلیمنٹس لاتا ہے۔ ڈیزیز اسپیسیفک اور آرگن اسپیسیفک کا کیا مطلب ہے کہ ڈیزیز اسپیسیفک کا مطلب یہ ہے کہ ایسے سپلیمنٹس یا ایسی خوراک جو کسی خاص بیماری میں آپ کو زیادہ فائدہ دے، اور آرگن اسپیسیفک کا مطلب یہ ہے کہ ایسی خوراک جو آپ کے کسی عضو کو جیسے جگر، دل، دماغ یا پھیپھڑے، کسی بھی خاص عضو کو زیادہ بینیفٹ دے۔